अस्सलाम वालेकुम। एशिया बिजनेस वीक के साथ मैं हूं नाइमा तारिक। पेश खिदमत है हफ्ते भर की तिजारती व इक्तिसादी खबरों का मंजरनामा। सबसे पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नज़र। पाकिस्तानी समंदरी ग़िज़ाई अजनास की बैनुल-अक़वामी तलब में इजाफा हो गया। हांगकांग में एप्पल ने अपना पहला स्टोर कायम कर लिया। बैनुल-अक़वामी इक्तिसादी पाबंदियाँ शाम की मईशत पर असर अंदाज नहीं हो रही हैं। दिल्ली मेट्रो दुनिया में कार्बन क्रेडिट हासिल करने वाली पहली रेल लाइन है। एप्पल से तनाज़ात के बावजूद सैमसंग ने अपना सेल्स हदफ कम नहीं किया। स्विस बैंक यूबीएस के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का सिंगापुर में इजलास। ईरान में ख़वातीन टैक्सी चलाने लगीं। और मारूफ भारतीय सनती इदारे टाटा ग्रुप ने सोने की कार बना डाली। और अब खबरों की तफसील। रवा माली साल के इब्तदाई 2 माह के दौरान पाकिस्तानी समंदरी ग़िज़ाई अजनास की बरामद में 10% से ज़ायद का इजाफा हुआ, जिसके बाद समंदरी ग़िज़ाई अजनास का बरामदी हजम $32 मिलियन से तजावज़ कर गया है। वफाकी इदारा बराए शुमारियात के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में रवां साल के इब्तदाई 2 माह के दौरान मुल्क में समंदरी ग़िज़ाई अजनास की बरामद में इजाफा हुआ, जिसके बाद इब्तदाई 2 माह में समंदरी ग़िज़ाई अजनास का बरामदी हजम 29.43 मिलियन अमरीकी डॉलर के मुकाबले में 32.40 मिलियन अमरीकी डॉलर हो गया। रवा माली साल के इब्तदाई 2 माह में 13,468 मेट्रिक टन मछली और दीगर समंदरी ग़िज़ाई अजनास बरामद की गयी, जबकि गुज़िश्ता साल के इसी अरसे में ये मिकदार 12,068 मेट्रिक टन थी। इन अदाद शुमार के मुताबिक मिकदार के लिहाज से बरामद में 11.60% का इजाफा हुआ, जबकि सिर्फ अगस्त में समंदरी अजनास की बरामद में गुज़िश्ता साल अगस्त के मुकाबले में 20.76% का इजाफा हुआ है। मारूफ इदारे एप्पल ने हांगकांग में अपना पहला आउटलेट कायम कर लिया, जहां सार्फिन का हुजूम नजर आता है। हांगकांग में स्टोर के क़याम के बाद चीन में मजमूई तौर पर एप्पल के स्टोर्स की तादाद 6 हो गई है, जबकि इदारे के तर्जुमान का कहना है कि इदारा फरवरी 2012 तक चीन में 25 रिटेल आउटलेट्स के क़याम का मंसूबा रखता है। दूसरी जानिब हांगकांग के मकामी अफराद और दीगर चीनी शहरों से महज एप्पल का आउटलेट देखने के लिए आने वाले अफराद ने एप्पल की चीन में मौजूदगी का खैर मकदम किया है। एप्पल के आउटलेट पर आने वाले एक सारिफ के मुताबिक, मैं काफ़ी अरसे से यहाँ एप्पल स्टोर खुलने का इंतज़ार कर रहा था। इससे कबल मैंने ऑस्ट्रेलिया में एप्पल स्टोर का विजिट किया है और मुझे इनकी मसनूआत और खिदमत ने मुतासिर किया है। हांगकांग में एप्पल अपने आउटलेट्स के अलावा मजाज डीलर्स के जरिए भी मसनूआत फरोख्त करता है। याद रहे कि एशिया पैसिफिक एप्पल की मजमूई आमदन का 5वां हिस्सा फराहम करता है, जबकि उम्मीद है कि चीन में आउटलेट्स का क़याम एप्पल की आमदन में 82% इजाफे का बाइस बनेगा। शाम के वज़ीर ख़जाना का कहना है कि शाम को बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी पाबंदियों से कोई माशी ख़तरा नहीं और हुकूमत मुखालिफ अफराद के खिलाफ क़ुव्वत का इस्तेमाल जारी रखा जाएगा। अबू ज़हबी में अरब वज़राए ख़जाना के इजलास से गुफ्तगू करते हुए शाम के वज़ीर ख़जाना मोहम्मद अल जलील का कहना था कि मकामी कारोबार के लिए बैरूनी दरामदात की तकमील हो रही है। उन्होंने शाम के कारोबारी हल्के को मुतमईन करते हुए कहा कि हुकूमत कारोबार के तहफ़्फ़ुज़ और दरामदी अशिया की तलब को पूरा करने की कोशिश करेगी। तमाम अवामिल के बावजूद शाम अपने दरामद कंदगान और ताजिरों को इस बात की ज़मानत देता है कि इन्हें अपने कारोबार, फैक्ट्रियाँ और सनतें चलाने के लिए बैरूनी दुनिया से जो भी दरकार होगा वो इन्हें फराहम किया जाएगा। शाम में मैन्युफैक्चरिंग बंद नहीं होगी। अगरचे ये बात दुरुस्त नहीं है कि हमें पाबंदियों का सामना है, लेकिन इन पाबंदियों ने शाम को मुतासिर नहीं किया है और शाम आज भी अपने पैरों पर खड़ा है। याद रहे कि शाम के सदर बिशारुल असद को जमहूरियत की हिमायत करने वाले अफराद के खिलाफ शामी हुकूमत ने गुज़िश्ता 5 माह से क्रैकडाउन जारी कर रखा है, जिस पर मगरबी ममालिक ने शाम पर इक्तिसादी पाबंदियाँ आयद कर दी हैं। यूरोपीय यूनियन ने 3 सितंबर से शाम से तेल की खरीदारी पर पाबंदी आयद कर रखी है, जबकि मजीद पाबंदियाँ लगाने का भी इम्कान है। दूसरी जानिब शाम के वज़ीर ख़जाना का कहना है कि उनके मुल्क के पास ग़िज़ाई अजनास का मुनासिब ज़ख़ीरा मौजूद है, जो आइंदा चंद सालों के लिए काफ़ी है, जबकि शाम अब तेल यूरोप के बजाय चीन, रूस और दीगर गैर यूरोपीय ममालिक को फ़रोख्त करने के लिए मनसूबाबंदी कर रहा है। भारतीय दारुल हुकूमत की मेट्रो रेल सर्विस दुनिया की वाहिद रेल सर्विस है जो कार्बन क्रेडिट हासिल कर रही है, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की आलूगी के खिलाफ जद्दोजहद को सराहा है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन को 6.3 लाख टन कार्बन आलूदगी के खात्मे और ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज में कमी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से सर्टिफिकेट पेश किया गया है।
اس سرٹیفکیٹ کے باعث اب دہلی میٹرو کو سالانہ 9.4 ملین ڈالر کی رقم 7 سال تک کاربن کریڈٹ کی مد میں فراہم کی جائے گی، جبکہ اگر اس کے مسافروں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا تو کاربن کریڈٹ کی مالیت بھی بڑھا دی جائے گی۔ دہلی میٹرو ریل کارپوریشن کے مطابق دنیا میں کوئی اور میٹرو سروس اقوام متحدہ کی جانب ایسے کسی سرٹیفکیٹ کی اب تک اہل قرار نہیں پائی ہے، جس کی وجہ اقوام متحدہ کے کڑے قواعد و ضوابط ہیں۔ دہلی میٹرو کے باعث شہر میں روزانہ 91,000 گاڑیاں سڑکوں پر کم ہوتی ہیں۔ ادارے کا کہنا ہے کہ ملک میں 90% گاڑیاں انفرادی ملکیت ہیں اور اگر لوگ اپنی گاڑیاں گھروں میں رکھ کر میٹرو سروس استعمال کرتے ہیں تو کم گاڑیاں سڑکوں پر آئیں گی اور کم کاربن گیس کا اخراج ہوگا۔ سیمسنگ الیکٹرانکس کے ترجمان کے مطابق وہ رواں سال اپنے موبائل فونز اور ٹیبلٹس کے فروخت کے لیے پر اعتماد ہیں۔ سیمسنگ الیکٹرانکس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ادارہ رواں سال اپنے سیلز ہدف کی تکمیل کے لیے مکمل طور پر پر اعتماد ہے، جبکہ دوسری جانب ایپل سے جاری تنازع نے سیمسنگ مصنوعات کی یورپی اور آسٹریلوی منڈی کو شدید متاثر کیا ہے اور حریف ادارے نے جرمنی اور ہالینڈ میں سیمسنگ مصنوعات کی فروخت کامیابی سے بند کروائی ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس صورتحال میں سیمسنگ کو ہونے والی قانونی شکست سیمسنگ کے تیزی سے ترقی کرتے کاروبار کو شدید نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اس کے برعکس سیمسنگ نے رواں سال 7.5 ملین ٹیبلٹس کی فروخت کا ہدف مقرر کیا ہے، جبکہ ایپل سے جاری تنازعات کے طویل المدت نتائج پر بحث کرتے ہوئے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ سیمسنگ ایپل سے چپ آرڈرز کھو سکتا ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ سال ایپل نے ادارے سے 5.7 ارب ڈالر کی چپس اور دیگر اہم مصنوعات خریدی تھیں، جبکہ رواں سال ایپل دیگر اداروں جیسا کہ توشیبا سے مصنوعات کی خرید و فروخت میں دلچسپی رکھتا ہے۔ سوئس بینک UBS کو غیر مجاز تجارت پر 2.3 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے، جبکہ بینک ترجمان کا کہنا ہے کہ ادارے پر سرمایہ کاروں کا دباؤ نہیں ہے۔ غیر قانونی تجارت کے اسکینڈل کے بعد بینک پر خفیہ سرمایہ کاروں کے لیے پابندیوں کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں۔ اس سلسلے میں بینک کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس گزشتہ ہفتے ہوا، جبکہ بینک کے اعلیٰ حکام کا دعویٰ ہے کہ یہ ایک عمومی نوعیت کا اجلاس تھا جو غیر معمولی نہیں بلکہ معمول کی کارروائی پر مشتمل ہے۔ ساتھ ہی UBS بینک کے سربراہ کیسپر ویلر کا کہنا ہے کہ بینک کو اپنے حصص یافتگان کی جانب سے کسی دباؤ کا سامنا نہیں۔ یاد رہے کہ 2.3 ارب امریکی ڈالر کا یہ تجارتی خسارہ سوئٹزرلینڈ کے سب سے بڑے بینک کی شہرت کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے، جو معاشی بحران کے بعد فوری سامنے آیا ہے۔ قدامت پرست حلقوں کی جانب سے تنقید کے باوجود ایران میں خواتین نے ٹیکسی ڈرائیونگ کا شعبہ اپنا لیا ہے۔ 2006 میں ایران میں قائم ہونے والے ادارے آل وومن ٹیکسی فارم نے اب اپنی 500 خواتین ڈرائیورز تہران، اصفہان، مشہد اور قم میں اعلیٰ خدمات کے لیے پیش کر دی ہیں۔ سبز رنگ کی وومن ٹیکسی مکمل طور پر خواتین کی ٹیکسی سروس ہے، جس کے ڈرائیورز اور مسافر دونوں خواتین ہی ہیں۔ اس ٹیکسی سروس کی ایک مستقل صارف معصومہ عزیزی کے مطابق یہ ڈرائیور اور مسافروں دونوں کے لیے بہترین صورتحال ہے۔ میں ٹیکسی سروس اس لیے استعمال کرتی ہوں کہ یہ دن کے کسی بھی حصے میں بآسانی دستیاب ہوتی ہے، اور اگر حفاظتی نقطہ نظر سے دیکھیں تو میں مردوں کے ساتھ اتنا محفوظ محسوس نہیں کرتی۔ 27 سالہ ٹیکسی ڈرائیور سمیہ رؤف اس روزگار کے ذریعے 800 امریکی ڈالر تک ماہانہ کما لیتی ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ یہ ان کے شوہر اور فیملی کی مکمل سپورٹ اور اعتماد ہے کہ وہ اس شعبے سے منسلک ہوئی ہیں۔ وومن ٹیکسی فارم کی سربراہ ٹیکسی سروس کے حوالے سے ایران اور دیگر ممالک کے درمیان ایک مثبت تفریق پیدا کرنے کی خواہاں ہیں۔ ٹیکسی سروس کے سربراہ طاہرہ خوش نویس کا کہنا ہے کہ ایران میں خواتین کو 100% آزادی حاصل ہے۔ ایرانی خواتین اپنا پروفیشن چننے کی مکمل آزادی رکھتی ہیں، خواہ وہ بس ڈرائیونگ ہو یا جہاز اڑانا۔ بھارت کی سستی ترین گاڑی ٹاٹا نینو کا 22 کیرٹ سونے سے تیار کردہ مہنگا ترین ماڈل نمائش کے لیے پیش کر دیا گیا ہے۔ سونے سے تیار کردہ مجوہرات سے مزین ٹاٹا نینو کا یہ ماڈل ادارے کی کمپین گولڈ پلس کی پبلسٹی اور شہرت کے لیے متعارف کروایا گیا ہے۔ گولڈ پلس ٹاٹا انڈسٹریز کے سونے کے زیورات فروخت کرنے والا ادارہ ہے۔ ٹائٹن انڈسٹری کے MD بھاسکر بھٹ کے مطابق گاڑی کا ڈیزائن کئی دیگر ڈیزائن رد کرنے کے بعد فائنل کیا گیا ہے۔ گاڑی کی تیاری میں مجموعی طور پر 6 ماہ کا عرصہ لگا اور 78 کلو گرام سونا استعمال ہوا۔ گاڑی کا بنیادی مقصد صرف اور صرف برانڈ امیج بنا کر تشہیری مہم بہتر بنانا ہے اور اسے بیچا یا نیلام نہیں کیا جائے گا۔ بنیادی طور پر ٹاٹا نینو بھارتی مڈل کلاس طبقے کی گاڑی سمجھی جاتی ہے، جس کی قیمت محض 1,40,880 بھارتی روپے ہے۔ Do you want Savil products on affordable price at your doorsteps? If yes, then Do Dear proudly presents Pakistan's first online web shopping TV. We are offering you a service that will cater you free home delivery, reasonable price, large range of home appliances, electronic items, gift items, cell phones,
and many more. The best way to shop online, only on Dudier Web TV. To visit us, just type www.webtv.dudier.com. अब एक जायजा एशियाई मार्केट में होने वाली हफ्तावार कारोबारी सरगर्मियों का। एशियाई स्टॉक मार्केट में इस हफ्ते मिला जुला रुझान देखा गया। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज जापान निक्की इंडेक्स 0.01% कमी के साथ 8,700.29, हैंगसेंग 2.32% कमी के साथ 17,592.41 पर बंद हुआ, जबकि शंघाई के कारोबारी हिस्स में मंदी और ताइवान के कारोबारी हिस्स में तेजी देखी गई। और अब करेंसी रेट्स। ये थी अब तक की एशिया बिजनेस वीक न्यूज़। मिलते हैं अगले हफ्ते मज़ीद खबरों के साथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।